नाजरीन, ये इमारत मस्जिद ज़हरा खानका सुल्तानुल आशिकीन की इमारत है और इस इमारत की तामीर बानी और सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और सिलसिला सरवरी कादरी के मौजूदा शेख कामिल सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस की ज़ेर निगरानी तेज़ी से जारी है। बिलाशुबा मेरे मुर्शिद पाक सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस की जीती जागती करामत है कि इतने कलील अरसे में इतनी आलीशान मस्जिद तामीर हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सूफ़ी बैठक में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। मैं इस वक्त खानका सुल्तानुल आशिकीन की छत के ऊपर मौजूद हूँ। आपको बताता चलूँ कि यह खानका रंगीरपुर शरीफ में मौजूद है, जो कि सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर से 5 किलोमीटर के फासले पे दरियाए रावी वाली साइड पे मौजूद है। इस वक्त मेरे अकब में आप एक अजीम शान और आलीशान इमारत की तमीर होते देख रहे होंगे। नाज़रीन, ये इमारत फ़नून लतीफ़ा का एक मुँह बोलता सबूत है, और अगर मैं ये कहूँ कि ये तमीर के लिहाज से अपनी मिसाल आप है तो बेजाना होगा। और इसके बारे में ये भी बताता चलूँ कि ये इमारत क़यामत तक आने वाले तालिबान मौला के लिए, जो अल्लाह ताला की ज़ात तक रसाई हासिल करना चाहते हैं, जिनकी तलब फ़कत कुर्ब इलाही है, उनके लिए ये राह हदायत और उनके लिए ये मरकज़ नूर साबित होगी। नाज़रीन, ये इमारत मस्जिद ज़हरा खानका सुल्तानुल आशिकीन की इमारत है और इस इमारत की तामीर बानी और सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और सिलसिला सरवरी कादरी के मौजूदा शेख कामिल सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस की ज़ेर निगरानी तेज़ी से जारी है। अभी हम आपको मस्जिद ज़हरा की तरफ ले चलेंगे, जहाँ पे हम आज की नशिस्त करेंगे और मस्जिद पे जो तमीर का काम हो रहा है उसके बारे में आपको अपडेट करेंगे। तो चलते हैं मस्जिद ज़हरा की तरफ। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मस्जिद ज़हरा के सहन में और मेरे साथ इस वक्त रमज़ान बाहू साहब मौजूद हैं। इनके बारे में मैं बताता चलूँ कि जब से मस्जिद ज़हरा और खानका सुल्तानुल आशिकीन की तामीर का आगाज़ हुआ है, उस रोज़ से रमज़ान साहब बखूबी यहाँ पे अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। और मैं यहाँ ये भी बताना ज़रूरी समझूँगा कि तामीराती कमेटी जो कि तामीर के तमाम मामला देखती है, उसके जो निगरान मुकर्रर किए गए हैं बानी और सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस की जानिब से, वो तहरीक दावत फ़क्र के मुंज़िम आला सुल्तान मोहम्मद नईम अब्बास साहब हैं और आप ताहयात निगरान मुकर्रर किए गए हैं। हम रमज़ान साहब से पूछेंगे कि तामीराती काम किन मराहल में दाखिल हो चुके हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रमज़ान साहब। वालेकुम सलाम। जी रमज़ान साहब, हमारे नाज़रीन को बताएँ कि अभी कौन कौन से काम जारी हैं मस्जिद ज़हरा में। अभी मस्जिद ज़हरा खानका सुल्तानुल आशिकीन में जो काम जारी हैं, इनमें ये टफ टाइल का काम है जिसका ग्राउंड तैयार कर दिया गया है ये, और नंबर 2 अंदर मस्जिद ज़हरा खानका सुल्तानुल आशिकीन की सीलिंग हो चुकी है, उसकी रंग का काम जो है ना वो जारी है। जी जी। और इसके अलावा मस्जिद ज़हरा खानका सुल्तानुल आशिकीन के मीनार जो हैं, इनके रंग का काम अभी जारी है माशाल्लाह। और इसके अलावा अंदर मार्बल जो लगा हुआ है मस्जिद में, महल पाक में और बाहर बरामदे में, उसकी रगड़ाई का काम जो है वो जारी है। और ये जो आप टफ टाइल का बता रहे हैं, ये सहन की टफ टाइल का जो है वो ग्राउंड तैयार हुआ है। जी जी नाजरीन, मैं अभी आपको ये बताता चलूँ कि मस्जिद ज़हरा की जो तामीर का जो संग बुनियाद रखा गया था, जो सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस ने अपने दस्ते अक़दस से रखा, वो अगस्त 2020 में रखा गया। और बिल्कुल आप देख सकते हैं कि 2 साल के कलील अरसे में इतनी आलीशान ये मस्जिद जो तामीर हो चुकी है। और बिलाशुबा ये मेरे मुर्शिद पाक सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदजिल्लाहुल अक़दस की जीती जागती करामत है कि 2 साल के कलील अरसे में इतनी आलीशान मस्जिद जो है वो तामीर हो चुकी है।
اور یہ آنے والے ادوار کے تمام طالبان مولا کے لیے انشاءاللہ مینارہ نور ثابت ہوگی۔ ناظرین، اب ہم آپ کو مسجد کے اندرونی حصے کی طرف لیے چلتے ہیں جہاں اپنے پروگرام کا اگلا حصہ جاری رکھیں گے، تو چلتے ہیں مسجد کی طرف۔ جی ناظرین، اس وقت ہم اندرونی حصے میں موجود ہیں۔ میں بتاتا چلوں کہ ایک سائڈ پہ مسجد ہے، اس کے ساتھ قرآن گھر کی تعمیر کی گئی ہے اور اس کے ساتھ محل پاک کی تعمیر کی گئی اور چاروں طرف میں برآمدے بنائے گئے۔ اس وقت ہم محل پاک کے اندرونی حصے میں موجود ہیں۔ رمضان صاحب، اس کی تعمیر کے بارے میں بتایا تھا، بات کر کے جی ڈاکٹر صاحب، اس کی محل پاک کے اندر جو ماربل ہے، اس کی رگڑائی کا کام آپ دیکھ سکتے ہیں جاری ہے۔ تو اس میں جو ہے نا 14 سے 15 رگڑائی کے پتے لگائے جاتے ہیں اور جن میں آج جو ہے 5 نمبر کا پتا جو رگڑائی کا لگا دیا، یہ بیسیکلی ملائم کرنے کے لیے ہے اور یہ آخری پتا ہے ملائم کرنے کا۔ تو اس سے آگے جتنے بھی پتے لگائے جائیں گے وہ شائننگ کے لیے، چمک کے لیے۔ اور مجھے ماربل کے بارے میں بتائیں کہ خاص قسم کا ماربل استعمال کیا گیا ہے؟ جی اسی طرح ہے، یہ جتنا بھی ماربل بتایا گیا ہے یہ تقریباً 9 سوتر سے لے کر 14 سوتر کے اونچائی کے لحاظ سے یہ پاکستان کے شمالی علاقہ محمد ایجنسی سے منگوایا گیا، اسپیشل منگوایا گیا ہے اس کی مضبوطی کو دیکھتے ہوئے، اور اس کو میرے خیال میں زیارت واحد۔ جی رمضان صاحب، آپ ہمیں مسجد زہرا میں لگنے والی ٹائلس کے بارے میں؟ جی میں پہلوں کے حوالے سے بتانا چاہوں گا کہ جتنی بھی ادھر ٹائلیں لگائی گئی ہیں یہ باہر اسپین سے منگوائی گئی ہیں اور جو ہمارے ڈیزائنر ٹیم ہے ادھر انہوں نے یہ ڈیزائن سلیکٹ کر کے ادھر سے آرڈر پہ کروائی ہیں اور منگوائی ہیں۔ جی ناظرین، جس طرح ابھی رمضان صاحب نے بتایا کہ جو ٹائلز کا جو کام ہے وہ ڈیزائننگ ٹیم نے کیا ہے، اور میں بتاتا چلوں کہ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدثر المقدس کے خاص قائدین پر مشتمل، جن میں مرد اور خواتین شامل ہیں، ایک ڈیزائننگ ٹیم بھی تشکیل دی گئی ہے جو جتنی بھی یہاں پہ ڈیزائننگ کا کام آپ دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ میناروں کا ہو، چاہے وہ ٹائلز کا ہو، چاہے وہ گنبدوں کا ہو، وہ سارا وہ ڈیزائن ٹیم اس کو بناتی ہے۔ سوچ بچار دن رات کی محنت کے بعد اس کو ایک ڈیزائن مرتب کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کے مطابق آرڈر پہ جو ہے وہ ٹائلز بنوائی جاتی ہے، سیلنگ پہ جو رنگ وغیرہ ہوتا ہے، سیلنگ کا جو ڈیزائن ہوتا ہے وہ سلیکٹ کیا۔ ناظرین، یہاں پہ ہم ایک شارٹ بریک لیں گے، اس کے بعد رمضان بابو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہی رہیں گے اور ان سے ہم ایک عارفانہ کلام سنیں گے۔ جی ناظرین، پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوشامدید کہتے ہیں۔ رمضان بابو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں اور ہم ان سے کوئی عارفانہ کلام یا منقبت نہ سنیں تو میرے خیال میں ہمارا پروگرام نامکمل رہے گا۔ جی رمضان صاحب، آج آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ جی میں اپنے مرشد حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدلہ الاقدس کی شان میں سیر بھی ہے وہ میں آپ کو سنانا چاہوں گا۔ جی الف نے تیرا بھیس دھاریا رنگیلے پور وچ آ کے میم نے تیرا ظہور نکھاریا
جی ناظرین، آج کی ہماری یہ نشست اپنے اختتام پر پہنچتی ہے، اور اگر آپ مسجد زہرا اور خانقاہ سلطان العاشقین کی تعمیر کے حوالے سے ڈاکومنٹری دیکھنا چاہتے ہیں تو سلطان الفقر ڈیجیٹل پروڈکشن کی جانب سے یہ ڈاکومنٹریز تیار کر کے یہ آن ایئر کی گئی ہیں، اور ان کے لنکس آپ اپنی اسکرین پہ نیچے دیکھ سکتے ہیں۔ اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ کن کن موضوعات پہ ہم صوفی بیٹھک کی نشست کیا کریں۔ انشاءاللہ اگلے موضوع کے ساتھ آپ کے پاس دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ والسلام۔